अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साबिर बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, पंजाब में जो मरियम नवाज़ की ड्रामाबाजी चल रही है और ब्यूरोक्रेसी किस तरह उनको मामूम बना रही है, और उन्हें कहा जा रहा है जी क्योंकि इमरान खान के साथ यूथ है तो आप यूथ को टारगेट करें, नौजवानों को टारगेट करें। इसलिए मरियम नवाज़ ज़्यादातर जो विज़िट्स हैं वो यूनिवर्सिटीज़ के कर रही हैं, तालीमी इदारों के कर रही हैं, और नौजवानों से जो है वो मुलाकातें हो रही हैं। ना सिर्फ मरियम नवाज़ बल्कि इस रजीम चेंज के जो दूसरे मोहरे हैं, इस्टेब्लिशमेंट के जो अहम अहदेदारान हैं, उनका भी फोकस आजकल नौजवान है। कभी नौजवानों को कहीं पे बुलाया जा रहा है, कभी कहीं पे उनको विज़िट करवाया जा रहा है। आज भी वो मुजफ्फरगढ़ में गए हुए थे विज़िट करने के लिए, इस्टेब्लिशमेंट की एमा पर उनको वहाँ पे ले जाया गया था। मतलब ये है कि नौजवानों को राम करने की कोशिश की जा रही है, मगर नौजवान सियाने हैं, वो जानते हैं कि कौन मुल्क के साथ मुखलिस है और कौन मुल्क की तबाही में अहम किरदार अदा कर रहा है। जितना भी ये नौजवानों को लॉलीपॉप दे रहे हैं, नौजवान जानते हैं कि किसने रिजीम चेंज किया, किसने 90 दिन में इंतखाबात ना होने दिए, किसने एक पार्टी से इंतखाबी निशान छीना, किसने यहाँ पे फ्री एंड फेयर इलेक्शन के हवाले से जो कंपेन है वो ना करने दी, किसने 8 फरवरी का जो इलेक्शन है वो बज़ोर ताकत छीना, किसने एक पार्टी जो इंतखाबात तमाम तरफ फस्तायत के बावजूद, जिससे इंतखाबी निशान भी छीन लिया गया था, उसके बावजूद उस पार्टी ने मुहर्रका सर कर लिया 8 फरवरी को। मगर किसने, हु वाज द पर्सन बिहाइंड दिस रिगिंग इलेक्शन, अवाम जानती है कि किसने 8 फरवरी का इलेक्शन जो है वो चोरी किया, जोर ज़बरदस्ती से चोरी कराया, और ऐसी जमात जिसने 17 सीटें ली थी उसको हुकूमत दे दी गई। नौजवान बहुत ज़्यादा इक्विप्ड है, इक्विप्ड टेक्नोलॉजी के साथ है, इंफॉर्मेशन के साथ है। 20 जो है वो एप्लीकेशंस काम कर रही हैं पाकिस्तान में, दुनिया में। जो इंफॉर्मेशन का सबसे बड़ा ज़रिया है फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टिकटॉक, और भी बहुत सारी स्टोरीज़ हैं। हमारा मसला ये है कि इस्टेब्लिशमेंट का मसला ये है कि, और ये जो पुराने सियासतदान हैं इनका मसला ये है कि आज भी ये अखबारों की दुनिया में रहते हैं और टीवी चैनल्स की दुनिया में रहते हैं। उनको ये कैप्चर भी कर लेते हैं और एक किस्म का कब्ज़ा करके अखबारात पर, चैनल्स पर अपनी मनमानी का कंटेंट भी ये शेयर करते हैं या शाये करते हैं। मगर दूसरी तरफ जो टेक्नोलॉजी है उसने इनकलाब बर्पा कर दिया है, दुनिया में इनकलाब आ चुका है, इंफॉर्मेशन के ज़राए तब्दील हो चुके हैं। मगर हमारी इस्टेब्लिशमेंट और हमारी हुकूमत जो है वो आज भी पुरानी डिगर पर चल रहे हैं। वो कहते हैं कि मीर शकील को साथ मिला लें, लखानी को साथ मिला लें, और मियाँ आमिर जो है उसको साथ मिला लें तो हम जो है प्रोपेगेंडा और इंफॉर्मेशन की जो जंग है वो जीत सकते हैं। मगर ये बिल्कुल ही काबिल कबूल नहीं है नौजवान नस्ल के लिए, क्योंकि नौजवान नस्ल हमसे ज़्यादा, जो पुराने सियासतदान हैं, इस्टेब्लिशमेंट से ज़्यादा इंफॉर्मेशन रखते हैं। अब मरियम नवाज़ की ड्रामेबाजी जो है वो ज़ोरों पर है और वो तालीमी इदारों के दौरे भी कर रही हैं, मगर बयानिया बन नहीं पा रहा। बयानिया इसलिए नहीं बन पा रहा कि हुकूमत तमाम तरफ वसायत के बावजूद आवाम को रिलीफ नहीं दे सकी। अब मरियम नवाज़ जो है वो आए रोज़ कभी बस का इफ्तिताह कर रही हैं, कोई नई ड्रामेबाजी कर रही है, और ब्यूरोक्रेसी जहाँ उसको बुलाती है, जी मैडम आ जाएं, आपको जो आपके लिए बहुत बड़ा हम पैकेज लाए हैं, और मरियम नवाज़ वहाँ पहुँच जाती है। मगर हकीकत ये है कि पंजाब की आवाम शदीद मुश्किलात का शिकार है, और सबसे बड़ी मुश्किलात मरियम नवाज़ ने पैदा कर दी है आवाम के लिए। अच्छा, हमारे कुछ लोग जो है, ज़्यादातर जो नून लीगी हमायती हैं या छोटे जहन के लोग हैं, वो ये समझते हैं कि मरियम नवाज़ जो यहाँ पे तजावज़ात के ख़िलाफ़ कार्रवाई करवा रही हैं वो बहुत बड़ा की कारनामा सर अंजाम दे रही हैं। हकीकत में ये PTI के दौर में भी तजावज़ात के ख़िलाफ़ वो ऑपरेशन हुआ था, और उसमें बड़े लेवल पर ऑपरेशन हुआ था, जिसमें सिर्फ बाज़ारों के तजावज़ात नहीं बल्कि सरकारी ज़मीन कहीं पे भी किसी ने अगर कब्ज़ा किया हुआ तो उसको वागज़ार करवाया गया था। बड़े बड़े मुरब्बों के हिसाब से सरकारी ज़मीन जो है वो वागज़ार करवाई गई थी। मगर उस वक्त ये ड्रामाबाजी नहीं थी, क्योंकि PTI की हुकूमत ड्रामाबाजी पर यकीन नहीं करती थी, उसका मकसद आवाम को रिलीफ देना था। मगर मरियम नवाज़ के पास कुछ और है नहीं, और जो कम लेवल के लोग हैं, जिनका IQ लेवल कम है,
ان کو شعبہ بازی دکھانے کے لیے مریم نواز جو ہے وہ ایک ڈرامہ کر رہی ہیں جس تجاوزات کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے، اور اس کو کچھ لوگ سراہ بھی رہے ہیں۔ بالکل نہیں سراہنا چاہیے، کیونکہ تجاوزات کی زد میں زیادہ تر غریب لوگ آتے ہیں۔ تجاوزات کیا ہوتی ہیں؟ ایک بندہ ہوتا ہے جس کو جو شاپ نہیں خرید سکتا یا کرایہ پر نہیں لے سکتا، وہ اپنی روزگار کمانے کے لیے ایک شاپ کے آگے اپنا سیٹ اپ کھڑا کر دیتا ہے، یا کہیں پہ وہ سرکاری جگہ پر بیٹھ جاتا ہے۔ یہ ٹھیک ہے، اس کو قابل قبول نہیں ہے یہ چیز، مگر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ غریب لوگ ہوتے ہیں۔ اب مریم نواز کیا کر رہی ہے؟ ایک میرا خود جاننے والا گلبرگ میں ریڑھی لگاتا تھا پھلوں کی، اب اس کا سارا وہ بھاول نگر سے آیا ہوا ہے، غریب بندہ ہے، اس کا گزر بسر جو ہے وہ اسی ریڑھی سے ہوتا تھا، اب اس کو ہٹا دیا ہے۔ اب وہ 2 مہینے سے اپلیکیشن دے رہا ہے جی مجھے اس کی الٹرنیٹ جگہ دی جائے، کیونکہ میرا روزگار چھن چکا ہے۔ ایسے کئی لوگ ہیں جو مہینوں سے دھکے کھا رہے ہیں، مگر نہ ان کو ریڑھی دی جا رہی ہے، نہ ان کو پراپر سیٹ اپ بنا کر دیا جا رہا ہے۔ ہزاروں لاکھوں لوگ جو ہے وہ غریب لوگ جو ہے وہ مریم نواز کی اس ڈرامہ بازی کی زد میں آ چکے ہیں، اور ان سے روزگار جو ہے وہ چھین لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اگر مریم نواز کی تعریف بنتی اگر وہ ملک میں کوئی معیشت بہتر کرتے، یہ معیشت ایکچوئل جو ہے وہ سب جانتے ہیں وہ تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے، ملیں بند ہو رہی ہیں۔ آج کی بھی تازہ خبر تھی کہ پاکستان میں ہزاروں ملیں جو ہیں وہ بند ہو چکے ہیں، لاکھوں جو مزدور ہیں وہ بے روزگار ہو چکے ہیں۔ اگر یہ حکومت صحیح معنوں میں معیشت پر توجہ دیتی، میڈیا میں تو آپ کو نظر آئے گا جی معیشت ٹیک اپ کر چکی ہے، پتہ نہیں ہم امریکہ کو بھی عبور کر چکے ہیں، آگے بڑھ چکے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ پاکستان میں معیشت تباہی کے دہانے پر ہے، روزگار نہ ہونے کے برابر ہے، مہنگائی نے عوام کا جینا دو بھر کر دیا ہوا ہے۔ پاکستان میں لا اینڈ آرڈر کی بری ترین صورتحال ہے، ہمارے جو فوجی ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں، سیکورٹی کے حالات جو ہیں 2 صوبوں میں بلوچستان اور KPK میں انتہائی مخدوش ہیں، اور آنے والے جو دن ہیں، مہینے ہیں، سال ہیں، وہ پاکستان کا جغرافیہ بھی تبدیل ہو سکتا ہے، اس میں کوئی دو رائے اب باقی نہیں رہی۔ اور اس کے علاوہ پاکستانی جو ہے وہ شدید مایوس ہو چکے ہیں سسٹم سے، اور وہ باہر جانے کی کوشش کر رہے ہیں، ہر بندے کی کوشش ہے کہ وہ باہر نکل جائے۔ 17 سیٹوں والی جو حکومت ہے اس نے ملک میں لا اینڈ آرڈر، مہنگائی، معیشت، ہر چیز تباہ کر دی ہے، اور ہم اتنے کم ظرف ہیں، کم عقل لوگ ہیں کہ ایک ڈرامہ بازی جو تجاوزات کے خلاف ہلکی پھلکی ہو رہی ہے اس کو لے کر اس کی تعریفیں کر رہی ہیں۔ بھائی یہ حکومت جو ہے یہ الیکشن چوری کر کے آئی ہوئی ہے، اسٹیبلشمنٹ نے اس کو بنایا ہے، 17 سیٹوں پر حکومت دے دی ہے، معیشت تباہ ہے، ملک کی جو صورتحال ہے، IMF کے در پر ہیں ہم، اگر IMF نے قرضہ نہ دیا تو ہم یہ یہاں سے اٹھ ہی نہیں سکیں گے جو ہماری حالت ہے۔ اس لیے ہمیں ریکارڈ درست کرنا چاہیے، اور ان کو یہ جو جس کی پیدائش ہی غلط ہو، 17 سیٹوں پر جو حکومت ہو، وہ چاہے جتنے بھی اچھے کام کر رہے اس کی تعریف بالکل نہیں بنتی۔ ہم وہیں پہ کھڑے ہوں کہ الیکشن جو ہے وہ چوری کیا گیا ہے، دوبارہ ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں، اور جو حکومت بنائے، جو پولیٹیکل پارٹی جیتے اس کو حکومت بنانے کا حق دیا جائے، اور اسٹیبلشمنٹ کو کوئی حق نہیں بنتا کہ وہ بزور طاقت کس کو حکومت دے دیں، کس سے حکومت چھین لیں۔ یہ ملک کی تباہی میں بہت بڑا کردار جو ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ کا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ جب تک اپنے آئینی رول میں نہیں آئے گی، ملک کی مسائل جوں کے توں رہیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔